बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शेख इजाज़ अहमद ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से हाज़िर हूँ। आज मेरी स्टोरी इंतहाई अहम है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान यानी कि लब्बैक या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तंजीम और हुकूमत पाकिस्तान के दरमियान फैज़ाबाद में होने वाले मुआहदे की अंदरूनी कहानी नूरुल हक कादरी साहब की ज़बानी और प्राइम मिनिस्टर के सामने क्या हुआ, अब क्या होने वाला है। अगर स्टोरी पसंद आए तो मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, प्रमोट करें। अल्लाह ताला आपको करोड़ों रहमतों से नवाजे। पाकिस्तान ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम पे बना है। ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान इसका नाम है। मुमलकत खुदा दादे पाकिस्तान में इस्लामी कवानीन ही चलते हैं और इनके ख़िलाफ़ लोग बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। दुश्मन ने हमेशा कभी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खाके बनाकर, कभी गुस्ताखी करके, कभी कुरान पाक को जला के, कभी इस्लाम की तौहीन करके, कभी शायर अल्लाह का मजाक उड़ा के हमारा इम्तहान लिया है। दहशत गर्दी का बाज़ार गर्म किए रखा। कितनी कुर्बानियाँ हुई हैं, 1 लाख के करीब शोहदा हुए हैं दहशत गर्दी में। मगर उन्होंने देखा है कि मुसलमान जो परेशान होते हैं, इनको दर्द होता है, इनको तकलीफ़ होती है, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत, इज़्ज़त, ख़त्म नबूवत और उनकी तौहीन करने पे होती है। तो उन्होंने अब ये माहौल बनाया है कि आए रोज़ कोई ना कोई मसाइल पैदा किए जाते हैं जिससे मुसलमान तड़पते हैं। ऐसे जैसे मछली पानी से बाहर आके तड़पती है, मुसलमान ऐसे तड़पते हैं जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन होती है। वो अपनी जान देने के लिए तैयार होते हैं। मुसलमान उस वक़्त तक मोमिन नहीं समझता अपने आप को जब तक वो अपनी जान, माल, इज़्ज़त, आबरू, अपने माँ बाप, पूरी कायनात से बढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत ना करे। वो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दर्द तकलीफ तो छोटी बात है, वो तो अपनी जान हथेली पे रख के नबी के नाम पे कुर्बान करने के लिए तैयार होते हैं। और दुनिया को यह समझ नहीं आ रही कि मुसलमान सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है। यूरोप लूट के ले गया है, लूट रहा है। IMF सूद दर सूद हमसे ले रहा है, कर्जे दे रहा है, हमें लूट रहा है, हमें गिरवी रख रहा है। हमें कबूल है, बर्दाश्त है, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामी इसमें ग्रामी पर कोई समझौता नहीं हो सकता। आज से 3 माह पहले फैज़ाबाद धरने में जब मौलाना खादिम हुसैन रिजवी साहब हयात थे, हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान से एक मुआहदा हुआ था जिसका अहम नुक्ता ये था कि फ़्रांस के सफ़ीर को 2-3 माह में असम्बली से पास करवा के निकाल दिया जाएगा और उनकी अशिया का सरकारी तौर पर बाइकाट कर दिया जाएगा। मगर वो 2 माह भी गुजर गए, 3 माह का अरसा करीब है, चंद रोज़ बाकी हैं। मुआहदे के चंद रोज़ बाद नूरुल हक कादरी साहब जो मजहबी अमूर के मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि इस मुआहदे की कोई हैसियत नहीं है। BBC को इंटरव्यू देते हुए कहा। उसके बाद चंद हफ्तों के ही दुरानिया गुजरा था कि ताहिर अशरफी साहब जो प्राइम मिनिस्टर के तर्जमान हैं मजहबी तौर पर, उनसे सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि अभी 17 फरवरी बहुत दूर है, देखा जाएगा। उसके बाद प्राइम मिनिस्टर के उलमा मशाइख के इजलास में किसी मौलवी साहब ने बात की तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी यही कहा कि 17 फरवरी बहुत दूर है। एक सुकूत है, खामोशी है हुकूमत की तरफ से, मगर दूसरी तरफ अगर किसी के तन पे लिबास है या नहीं,
پاؤں پہ جوتے ہے یا نہیں، خوراک مل رہی کھانے کے لیے یا نہیں، مگر وہ لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا نعرہ لگاتے ہوئے، اپنی جان ہتھیلی پہ رکھتے ہوئے موت پہ بیعت کر چکا ہے، اور فرانس کے سفیر کو نکالنے کے لیے وہ ہر طرح احتجاج کرنے پہ تیار ہے۔ حکومت بھی شاید دوگلا پالیسی کر رہی ہے کہ ان علماء کو اعتماد میں لے رہی ہے جو سرکاری ہیں، جن کا تحریک لبیک سے کوئی تعلق نہیں، نہ ہی وہ مانتے ہیں۔ میں یہ بھی بات ایک سوالیہ طور پر پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب مولانا خاتم حسین رضوی صاحب کا انتقال ہوا تو کیا پرائم منسٹر صاحب نے افسوس کیا ان کی فیملی کے ساتھ؟ کیا آرمی چیف نے ان کے ساتھ افسوس کیا؟ دوسرے جو افراد فوت ہوتے ہیں ان پہ افسوس ہوتا ہے، ان کے ساتھ کیوں نہیں ہوا؟ ماں دھرتی تو سب کے لیے ایک ہوتی ہے، حکومت کے لیے تو سب بچے ایک ہیں، تو پھر ان کے لیے افسوس کیوں نہیں کیا؟ ان کے سر پہ دست شفقت کیوں نہیں رکھا؟ ان کے ساتھ کیوں محبت کا وتیرہ نہیں کیا گیا؟ یہ چیزیں ہوتی ہیں، مسائل پیدا کرتی ہیں، دوریاں پیدا کرتی ہیں۔ پہلے بھی ہم نے اپنے ہاتھوں سے تیار کر کے پھر وہ دشمن کے ہاتھ میں چڑھ گئے، اور پھر انہوں نے ملک کا نقصان پہنچایا، اور 70,000 سے لاکھ تک ہم قربانیاں دے چکے ہیں پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے۔ میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ اس معاہدے کو پورا کیا جائے، اور اگر حکومت اس میں سنجیدہ ہے تو ان کے بڑوں سے جو مسلک پہ اثر رکھتے ہیں ان سے بات کی جائے۔ اگر اس طریقے سے انہیں گرفتار کیا گیا، فورس شیڈول لگائے گئے، زبردستی روکنے کی کوشش کی تو بہت بڑا نقصان ہوگا، حکومت آگ سے کھیلے گی۔ میری یہی درخواست ہے کہ میں کہتا ہوں کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا گستاخ ہے، چھوڑے پوری دنیا کو، جو پاکستان میں ہے اسے سزا ملنی چاہیے، جو بے گناہ ہے اسے کچھ بھی نہیں ہونا چاہیے۔ تو یہ چیزیں جو وعدے کیے گئے ہیں، حکومتیں جو ہیں وہ وعدوں سے پہچانی جاتی ہیں، معاہدے اور وعدے پورے کرنے چاہیے۔ اگر معاہدے پورے نہ ہوں گے تو پوری دنیا میں حکومت کو پھر وہ لیول نہیں ملے گا جو اس کا ہوتا ہے، اس کا معیار ختم ہو جائے گا۔ تو میں کہتا ہوں کہ ان بچوں کو جو لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ نوجوان شامل ہیں، ان کے ساتھ براہ راست رابطے میں آئیں تاکہ پاکستان میں ہم مزید کسی پریشانی تکلیف کا سامنا نہ کر سکیں۔